शोबिज़ गुरु में खुश आमदेद। आपको सिकंदर दरवेश का सलाम पहुँचे। उम्मीद है आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज का प्रोग्राम हम करेंगे आवाज़ के बारे में। फिल्मों में आवाज़ कैसे आई और किस तरह से हमारे समाज से टकराई, हमने आवाज़ को सुना। दोस्तों, जब फिल्म ईजाद हुई और किरदारों को हमने पर्दों पे हरकत करते हुए, एक दूसरे से मिलते हुए और एक दूसरे से कलाम करते हुए देखा, तो फिर इस चीज़ की ज़रूरत महसूस की गई कि जिस तरह ये तमाम किरदार पर्दे पर दिखाई देते हैं हरकत करते हुए, चलते हुए, इसी तरह इनकी आवाज़ को भी पर्दे पे मुक़य्यद करना चाहिए। आवाज़ भी शामिल होनी चाहिए ताकि वो जो गुफ्तगू करें पर्दे के ऊपर, जो भी बातचीत आपस में करें, वो बातचीत या उनकी आवाज़ जो है वो देखने वाले को सुनाई दे, ताकि उसको पता चल सके कि इस फिल्म की कहानी क्या है, किस कहानी के ऊपर इस फिल्म को बनाया गया है, और हरकत व सकनात के साथ देखने वाले को मुकम्मल तौर पे समझ आए कि पर्दे पर लोग आपस में क्या गुफ्तगू कर रहे हैं। आवाज़ जो हम सुनते हैं और हमारी समाज से टकराती है, वो हमारे शऊर को बेदार करती है। हमें पता चलता है कि ये किसी शीरखार बच्चे की चहकार है, ये परिंदों के बोलने की आवाज़ है, ये पानी के ऊंची जगह से गिरने की, किसी आबशार की, किसी झरने की आवाज़ है, ये बादलों की गरज है, या ये जानवरों की आवाज़ है, या ये तेज़ हवा के चलने से जब दरख्त आपस में टकराते हैं तो ये उनकी साएं साएं की आवाज़ है। हमारा शऊर उस आवाज़ को पहचानता है, उससे हम ये समझने के लायक होते हैं कि ये किस चीज़ की आवाज़ है। इसी तरह जब फिल्म लोगों ने देखी और लोगों को फिल्म पसंद आई, तो फिल्म बनाने वालों ने, फिल्म के जो इंस्ट्रूमेंट्स थे, उनको बनाने वाले साइंसदानों ने इस बात पे गौर करना शुरू किया कि क्या कोई ऐसा आला भी हो सकता है कि जिसमें इन तमाम आवाज़ों को कैद किया जा सके, इन तमाम आवाज़ों को रिकॉर्ड किया जा सके, इन आवाज़ों को बंद किया जा सके और देखने वाले जो हैं वो इन आवाज़ों को भी सुन सकें। इस पर साइंसदानों ने मगरिब में भी और अमेरिका में भी, इंग्लैंड में भी काम शुरू किया, काफ़ी मेहनत की और कोशिश शुरू कर दी। लेकिन ये जो मेहनत है वो रंग लानी थी और ये क्रेडिट जाना था फ्रांस के साइंसदानों को। फ्रांस में जिस साइंसदान ने सबसे पहले आवाज़ को पर्दे के साथ मिलाया और हरकत करती हुई या बोलती हुई आवाज़ लोगों ने सुनी, या फिल्म, बोलती हुई फिल्म जो पहली देखी, वो एक साइंसदान था फ्रांस का, उसका नाम था गे माउ। गे माउ 31 साल की मेहनत के बाद, जाहिर है उसमें बाकी साइंसदान भी शामिल होंगे, ऐसे लोग भी होंगे जिन्होंने उसकी मदद की होगी या जिन्होंने अपने तौर पर इस काम को करने की कोशिश की होगी, लेकिन उनको कामयाबी ना मिल सकी। कामयाबी किसके हिस्से में आई? गे माउ के हिस्से में। उसने 1902 में एक शॉर्ट फिल्म, एक फोटोग्राफर एसोसिएशन के ऑफिस में, यानी अपने ही दोस्तों को एक शॉर्ट फिल्म दिखाई जिसमें जो किरदार थे वो गूंगे नहीं थे, वो बोल रहे थे और उनकी आवाज़ देखने वालों तक पहुंच रही थी। कुछ तकनीकी खामियां उसमें भी थीं, उस वक़्त उसमें मज़ीद बेहतरी की ज़रूरत थी, जो कि वक्त के साथ साथ आती गई। उसके बाद गे माउ ने उस पर मज़ीद काम शुरू कर दिया और मज़ीद कुछ छोटी छोटी शॉर्ट फिल्में जो थीं वो उसने बनाई, और उस वक़्त तक दौर आ चुका था 1908-1909 का। एक तरफ धमक सुनाई दे रही थी पहली जंग अजीम की, इंसान के कत्ल की मंसूबाबंदियां की जा रही थी, जगहों पर कब्जे करने की मंसूबाबंदियां की जा रही थी, इंसान को तकलीफ़ देने की मंसूबाबंदियां की जा रही थी। तो दूसरी तरफ लोग कोशिश कर रहे थे इंसान की तफरीह तबाह के लिए कि कैसे फिल्म को बामे अरूज तक पहुंचाया जाए, कैसे फिल्म के काम को मज़ीद बेहतर किया जाए ताकि देखने वाले जो हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा महजूज हो सकें। साइंसदानों ने इस पे कोशिश की, काम करते रहे। पहली कामयाबी अमेरिका के वार्नर ब्रदर्स को मिली, जिन्होंने कि एक बोलती फिल्म लोगों के सामने पेश की। लोगों ने उस काम को देखा, पसंद किया और साइंसदानों को उनकी मेहनत का समर मिला। साइंसदानों ने आवाज़ को अलहदा से रिकॉर्ड किया और ऐसे सिस्टम बनाया कि प्रोजेक्टर पर जब फिल्म चलती तो उसको प्रोजेक्टर के साथ जोड़ दिया जाता। जब अदाकार पर्दे पर अदाकारी करते तो साथ आवाज़ भी सुनाई देती और देखने वाले को ये महसूस होता कि पर्दे पर जो बंदा बात कर रहा है, जो शख्स बोल रहा है,
اس کی آواز ڈائریکٹ مجھے سنائی دے رہی ہے، تو اسے یہ اچھا لگتا، بھلا لگتا اور اس کی دلچسپی مزید بڑھتی۔ وارنر برادرز نے 1926 میں پہلی فلم پیش کی تو دنیا کے باقی لوگ بھی پیچھے نہیں تھے۔ دنیا میں باقی لوگ بھی، باقی سائنسدان بھی یا فلم سے وابستہ لوگ جو ہے وہ کوشش کر رہے تھے کہ کسی طریقے سے آواز یا متکلم فلمیں ہم بھی بنائیں جو لوگوں کو آواز سنائی دے اور لوگ اس کو پسند کریں، اس کو اپریشیٹ کریں اور زیادہ سے زیادہ سینما کی طرف لوگ رخ کریں۔ تو الفریڈ ہچکاک نے انگلستان میں 1929 میں پہلی فلم جو بولتی فلم تھی وہ بنائی انگلینڈ میں، اس کا نام تھا دی بلیک میل۔ بلیک میل کے بعد 1929 میں ہی ایک اور فلم محبت کے خوبصورت اور حساس موضوع پر بنائی گئی، اور وہ انگلینڈ کی پہلی مکمل متکلم یعنی بولتی فلم تھی، اور اس کا نام تھا دی میلوڈی آف لو۔ برے صغیر میں بھی فلم سازوں نے یہ محسوس کیا کہ اگر فلم میں آواز شامل نہ ہو سکی تو ہمارا کاروبار جاری نہیں رہ سکے گا، لوگوں کی دلچسپی آہستہ آہستہ فلموں سے ختم ہوتی چلی جائے گی۔ تو برے صغیر میں لوگوں نے کیا کیا کہ سب ٹائٹل شروع کر دیا، اداکار جو بات کرتے، جو بولتے، وہ نیچے لکھا ہوا آ جاتا کہ یہ بات کی جا رہی ہے یا اس موضوع پر گفتگو کی جا رہی ہے۔ برے صغیر میں دوارکا داس سمپت وہ پہلا شخص تھا جس نے کہ اداکاروں کو کہا کہ وہ پردے کے اوپر لپ سنگ کریں، ایسے ہونٹوں کو ہلائیں، بات آپس میں کریں تاکہ دیکھنے والے کو یہ سمجھ آ سکے کہ وہ آپس میں بات کر رہے ہیں۔ بھلے اس وقت تک آواز سنائی نہیں دیتی تھی لیکن کم از کم چلیں کچھ تو بہتری آئے، کچھ تو دیکھنے والے پہ اثر پڑے اور وہ دلچسپی لے اس میں۔ جب فلم میں دوارکا داس سمپت نے ہی یہ طریقہ اختیار کیا تھا کہ فلم کے پردے کے پیچھے اس نے سازندوں کو بٹھایا، اور فلم میں جب کوئی رقص پیش کیا جاتا تو وہ سازندے جو تھے وہ پردے کے پیچھے سے گانا بجاتے، ساز بجاتے، اور دیکھنے والے کو اچھا محسوس ہوتا، اس کے کانوں کو بھلا محسوس ہوتا۔ اس کے بعد دوارکا داس سمپت نے جب دیکھا کہ یہ لوگوں نے اس طریقے کو اپنانا شروع کر دیا ہے تو اور بھی وہاں پہ کئی لوگ تھے جنہوں نے کوشش کی کہ کسی طریقے سے ہم بھی ہندوستان میں بولتی فلمیں بنا سکیں، ہندوستان میں ایسی فلمیں بنائی جائیں، ایسی فلمیں پروڈیوس کی جائیں جن کے اندر آواز ہو، کیونکہ فلم ساز جانتے تھے کہ لوگوں کی دلچسپی ایک دن ختم ہو جائے گی، اور باہر مغرب میں یا امریکہ میں یا انگلینڈ میں اگر بولتی فلمیں بن رہی ہیں، متکلم فلمیں بن رہی ہیں، تو ہندوستان میں بھی بولتی فلمیں بننی چاہیے، یہاں پہ بھی لوگ بولتی فلمیں دیکھیں اور سینماؤں کا رخ کریں۔ اس طریقے سے جو پہلی فلم جس کا ذکر ہم آپ کے ساتھ کر ہی چکے ہیں 1931 میں سامنے آئی، وہ عالم آرا تھی، ہندوستان کی پہلی بولتی فلم، اور اس کے بعد سے بولتی فلموں کی شروعات ہوئی اور سینما نے آہستہ آہستہ ترقی کا دور دیکھا اور اتنی ترقی کی کہ لوگوں کے لیے واحد تفریح بن گیا۔ دوستو اگلے پروگرام میں ہم آپ کو آواز سے ہی جڑی اس صنف کی طرف لے کر چلیں گے جس کے بغیر فلم ادھوری محسوس ہوتی ہے۔ لوگوں کی دلچسپی کے لیے اس چیز کا فلم میں شامل ہونا بہت ضروری ہے، فلم کا اور اس کا چولی دامن کا ساتھ ہے۔ جی ہاں دوستو، ہم بات کر رہے ہیں موسیقی کی، فلموں میں موسیقی کی شروعات کیسے ہوئی، یہ انشاءاللہ ہم اگلے پروگرام میں آپ کو بتائیں گے۔ خوش رہیے، خوشیاں بانٹیے، اللہ حافظ۔